शादी में मैंने एक नज्म पढ़ी थी, उस नज्म के 2-3 बंद ऐसे हैं जो आंख से आंसू न निकले मगर दिल का आंसू आंख तक जरूर पहुंच सकता है। आइए हाजिर करता हूं। ये अजान मुअज्जिनीन हैं, इन्होंने कहा कि अजान वाला पढ़ दीजिए, उससे पहले 2 बंद हाजिर करता हूं, सुनिएगा। कि बड़ा माँ बाप का है एहसान। क्या बात है, बड़ा माँ बाप का है एहसान। भैया थोड़ा सा और भगत भैया, मैं आपका भगत बन जाऊं। कि बड़ा माँ बाप का है एहसान, बड़ा माँ बाप का है एहसान, बड़ा माँ बाप का है एहसान। तेरे अज़ान बड़ा माँ बाप का है एहसान, बड़ा माँ बाप का है एहसान, बड़ा माँ बाप का है एहसान। पहला बंद आपकी खिदमत में पेश करता हूँ कि बाप है जन्नत का दरवाजा, क्या कहने, माँ के पाँव तले जन्नत है। बाप है जन्नत का दरवाजा, माँ के पाँव तले जन्नत है। तू जो माँ का पाँव दबाए तेरा हाथ मले जन्नत। बाप है जन्नत का दरवाजा, माँ के पाँव तले जन्नत है। तू जो माँ का पाँव दबाए तेरा हाथ मले जन्नत, तेरा हाथ मले जन्नत। माँ का नौकर बन कर ले जन्नत को आसान बना। बाप का है एहसान, बड़ा माँ बाप का है एहसान, बड़ा माँ बाप का है एहसान, बड़ा माँ बाप का है एहसान। माँ की कौन कौन सी अदा को शेर में मैं पिरो हूँ। आइए कुछ अदा को पेश करता हूँ बतौर खास लहजा फरमाने। मौलाना अबुल कलाम साहब, हाफिज तजम्मुल साहब, हाफिज अब्दुल अजीज साहब, ये वो हीरे हैं इस इलाके के जो दामे दिल में कदमे सुखने हर एतबार से दीनी काम में लगे रहते हैं। अल्लाह ताला की खिदमत को कबूलियत से नवाजे। सुनेगा कि गोद में लेकर, गोद में अपनी लेकर माँ करती थी तिलावत कुरान की। गोद में अपने लेकर माँ करती थी तिलावत कुरान की। नन्हे मुन्ने के दिल में भरती थी हरारत ईमान की, भरती थी हरारत ईमान की। नन्हे मुन्ने के दिल में भरती थी हरारत ईमान की, भरती थी हरारत ईमान की। माँ की अजमत, माँ का रुतबा, माँ की अजमत, माँ का रुतबा, बेटे तू पहचान। बड़ा बाप का है अज़मत बाप का है एहसान। अच्छे भाई, क्या कहने। भगत भाई से पूछिए कि जब इनके घर के बच्चे थोड़ा सा जब रोते हैं तो भगत भाई की अहलिया या उनकी अम्मी कहती है जाओ किसी मस्जिद के दरवाजे पे लेके बच्चे को खड़े कर दो, कोई मौलवी कोई हाफिज जब नमाज पढ़ करके निकलेगा दुआ कर देगा, ये बेटा चुप हो जाएगा। एक बंद हाजिर करता हूँ, बड़ा प्यारा बंद मेरी जिंदगी का। असद भाई तवज्जो चाहूंगा, बलचोकरा के असद भाई, बलचोकरा के असद भाई,
ٹھیک ہے، ہندوستان کے اسد بھائی کی بات کر رہا ہوں، سنیے گا ملاحظہ فرمائے۔ بڑا ماں باپ کا ہے احسان، ماں پڑھ پڑھ کر پھونکتی تھی۔ اللہ سنیے ماں کیسی ہوا کرتی تھی، ماں پڑھ پڑھ کر پھونکتی تھی، تو ماں کا چہرہ پڑھتا تھا۔ ماں پڑھ پڑھ کر پھونکتی تھی، تو ماں کا چہرہ پڑھتا تھا۔ آکے فرشتہ رحمت کا ہونٹوں پہ تبسم کرتا تھا۔ پڑھ پڑھ کر پھونکتی تھی، تو ماں کا چہرہ پڑھتا تھا۔ آکے فرشتہ رحمت کا ہونٹوں پہ تبسم کرتا تھا، ہونٹوں پہ تبسم کرتا تھا۔ ماں کو اپنی جان سے پیاری، ماں کو اپنی جان سے پیاری ہے تیری مسکان، بڑا ماں باپ کا ہے احسان، بڑا ماں باپ کا ہے احسان، بڑا ماں باپ کا ہے احسان۔ جزاک اللہ حضرت حافظ قاری محمد ارشاد صاحب دامت برکاتہ، جن کی سریلی آواز سے قرآن کریم کی تلاوت سے آج کی مجلس کا آغاز ہوا۔ انہوں نے اپنے والدین کے نام سے 3000 روپیہ مرحومین والدین ہو گئے، دنیا سے تو چلے گئے مگر دل سے کیسے جائیں گے؟ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ آپ کی اس خدمت کو قبولیت سے نوازے۔ اب ایک شعر ہے، آدھی رات گزر جاتی تھی۔ اللہ آپ آزما لیجئے گا، آپ گھر پہ دستک دیجئے، آواز دیجئے، اگر ماں ہے تو سب سے پہلے آپ کی آواز اس کے دل تک پہنچے گی اور ماں بیدار ہو جائے گی کہ میرا لال آ گیا۔ بیوی تو کھوپو سوتی رہے گی، اس لیے کہ 2 بجے تک وہ کوئی سیریل دیکھتی ہے ساس بہو کا، مگر ماں ایسی ذات ہے، جب تک میرا بیٹا گھر نہیں آتا ایسا لگتا ہے کہ میری موت بھی نہیں آئے گی۔ آئیے اس ماں، عظیم ماں کی بارگاہ میں یہ شعر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرما لیں۔ مولانا سفیان حیدر صاحب، آدھی رات گزر جاتی تھی، نیند نہیں جب آتی تھی، آدھی رات گزر جاتی تھی، نیند نہیں جب آتی تھی، حسبی ربی جل اللہ کی لوری سنا کے سناتی تھی، آدھی رات گزر جاتی تھی، نیند نہیں جب آتی تھی، حسبی ربی جل اللہ کی لوری سنا کے سناتی تھی، ماں لوری سنا کے سناتی تھی، کرتی تھی اولاد کی خواہش، اولاد کی خاطر نیند اپنے قربان، بڑا ماں باپ کا ہے احسان، بڑا ماں باپ کا ہے احسان، بڑا ماں باپ کا ہے احسان، بڑا ماں باپ کا ہے احسان۔ ماشاءاللہ ایک بندہ ایسا ہے، اسی ہندوستان کی مٹی، ہندوستان کی مٹی کہیں سے بھی کھود کر کے دیکھیے، اس شخصیت کی خوشبو آپ کو نظر آئے گی، جس شخصیت کو کہنے میں مجھے فخر محسوس ہوتا ہے۔ اگر یہ میں کہتے کہتے میرا انتقال ہو جائے تو انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ مجھے شہادت کا درجہ ملے گا۔ وہ بند حاضر کرتا ہوں، اپنے اکابر کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ جزاک اللہ، ماشاء محبت سے کہتے سبحان اللہ، کہ بڑا ماں باپ کا ہے احسان، بڑا ماں باپ کا ہے احسان۔ پیارا بن، بڑا ماں باپ کا ہے احسان، بڑا ماں باپ کا ہے احسان، ماں کی گود ہے۔ میرے پیارے سامعین، اس بند پر ذرا غور سے سنیے گا، ماں کی گود ہے پہلا مکتب، ماں کی گود ہے پہلا مکتب،
जिसने कुतुब अब्दाल दिया। साथ दीजिएगा दूसरे बंद पर आखिरी तक जो चेयर पर बैठे हैं हाथ उठा करके इशारा कीजिए। माँ की गोद है, माँ की गोद है पहला मकतब जिसने कुतुब अब्दाल दिया। माँ की गोद है पहला मकतब जिसने कुतुब अब्दाल दिया। अरे माँ ने ही भारत को हुसैन अहमद मदनी का नाम दिया। नारे तकबीर, नारे तकबीर, उलमाए देवबंद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। कोई कासमी ही ऐसा कर सकता है। अल्लाह अकबर। मुफ्ती सुफियान हैदर की हैदरी निजामत, जज़ाकुमुल्लाह अहसन जज़ा, अल्लाह जज़ा दे। पेश करता हूँ। माँ की गोद है पहला मकतब जिसने कुतुब अब्दाल दिया। माँ की गोद है पहला मकतब जिसने कुतुब अब्दाल दिया। माँ ने ही भारत को हुसैन अहमद मदनी का नाम दिया। माँ ने ही भारत को हुसैन अहमद मदनी का नाम दिया। माँ की ही मेहनत से हुआ है। माँ की ही मेहनत से हुआ है। माँ की ही मेहनत से हुआ आजाद ये हिंदुस्तान। बाप का है एहसान, बाप का है एहसान।